अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप। वर्ल्ड क्लासिक स्टोरीज में एक बार फिर खुश आमदीद। आज की स्टोरी बहुत दिलचस्प है। इसका नाम क्या है? जी हाँ, ये रूस की कहानी है और इसका नाम है एक और सिंड्रेला। आप कहेंगे कि सिंड्रेला की कहानी तो आपने सुनी हुई है, ये एक और सिंड्रेला क्या है? जी बिल्कुल, ये एक वैसी ही बच्ची की कहानी है जैसी कि सिंड्रेला की कहानी थी, लेकिन थोड़ी मुख्तलिफ। इसमें मुख्तलिफ क्या है, आइए सुनते हैं। कुछ अरसा पहले की बात है। एक घने जंगल के करीब एक लड़की नताशा रहती थी। वो बहुत छोटी थी जब उसकी माँ चल बसी, लेकिन मरने से पहले माँ ने नताशा को अपने पास बुलाया और एक छोटी सी गुड़िया देकर कहा, मेरी बच्ची, मेरे मरने के बाद जब तुम्हें किसी चीज की बहुत ज्यादा जरूरत हो तब इस गुड़िया से मशवरा मांगना। ये हमेशा तुम्हें सही मशवरा देगी, लेकिन याद रखो, इस गुड़िया को छुपाकर बहुत हिफाजत से रखना। नताशा की माँ को मरे थोड़ा ही अरसा हुआ था कि इसके बाप ने दूसरी शादी कर ली। नई माँ वैसी ही निकली जैसी कि अमूमन सुतीली माएं होती हैं। इसकी अपनी भी 2 बेटियां थीं और ये तीनों मिलकर नताशा को सताने में कोई कसर न छोड़ती थीं। सख्त सर्दी होती या गर्मी, नताशा सूरज निकलने से रात गए तक घर के कामों में मसरूफ रहती। फिर भी नई माँ और इसकी बेटियों का मुंह सीधा न हुआ और वो इसके लिए काम पर काम निकाले चली जाती। कभी कभी नताशा जब इन सख्त कामों से तंग आ जाती तो वो चुपके से अपनी गुड़िया निकालती और अपनी तमाम मुश्किलात इससे बयान करती, और फिर जाने कैसे बड़े से बड़ा काम खुद ब खुद हो जाता। इसके काम करने की जिन्नाती रफ्तार सुतेली माँ को हैरान परेशान कर देती। एक मर्तबा क्या हुआ कि नताशा के बाप को किसी जरूरी काम से कई दिन के लिए घर से दूर जाना पड़ा। खिज़ां का मौसम था। देखते ही देखते सूरज ढल गया। शाम ही से हर तरफ गहरा अंधेरा छा गया। अचानक तेज बारिश घर की खिड़कियों पर दस्तक देने लगी और तेज हवाएं चिमनियों के रास्ते चिंगाड़ती हुई अंदर दाखिल होने लगी। सुतेली माँ के जहन में ख्याल आया कि नताशा से पीछा छुड़ाने का इससे बहुत अच्छा मौका और दोबारा नहीं मिलेगा। इसने अपनी दोनों बेटियों को भी बुलाया और कहने लगी कि तुम तीनों को मैं कुछ काम दे रही हूँ और ये काम हर सूरत तुम्हें मुकम्मल करना होगा। ये कहकर इसने बड़ी बेटी को स्वेटर बुनने के लिए कहा, दूसरी को जुराबे बुनने का कहा और नताशा को कहा कि वो कढ़ाई करे यानी कि कपड़े पर फूल निकाले। और जलाकर के गई एक छोटी सी मोमबत्ती और खुद मजे से सोने चली गई। मोमबत्ती इस कदर छोटी थी कि चंद लम्हों में ही खत्म हो गई। अब क्या करें, रोशनी कहाँ से लाएं? हल्की हल्की आतिशदान की ही रोशनी आ रही थी जो लकड़ियां जलने से हो रही थी। बड़ी लड़की बोली, रोशनी तो एक ही जगह से मिल सकती है। दूसरी ने मक्कारी से कहा, वो जगह बाबा यामा का घर है। हाँ बिल्कुल ठीक, पहली बोली, मगर वहां जाएगा कौन? मेरा स्वेटर की ऊन तो खूब चमक रही है। मेरे लिए स्वेटर बुनना जरा भी मुश्किल नहीं, मैं भला क्यों जाऊं? दूसरी ने कहा, मैं भी क्यों जाऊं? मेरी सिलाइयां देखो कैसे रोशन हैं। इन चमकदार सिलाइयों से जुराबे बुनना कुछ मुश्किल नहीं। जाना तो नताशा को पड़ेगा। बिल्कुल, जाना तो नताशा को पड़ेगा, दोनों एक साथ बोले और नताशा को बाहर धकेल दिया। वो गरीब हैरान परेशान बारिश में भीगने और ठंड से कांपने लगी। बच्चों, आप सोचेंगे कि ये बाबा यागा कौन है? चलिए बताती हूँ। क्योंकि ये रूस की लोक कहानी है, तो रूस में बच्चों को जब किसी ख्याली चुड़ैल से डराया जाता है तो उसका नाम बाबा यागा है।
جیسے یہاں ہم بچوں کو ڈراتے ہیں یا جب وہ اپنی ماما کو ستا رہے ہوتے ہیں کہ وہ دیکھو جن بابا آ رہا ہے نا، تو اسی طرح سے وہاں پر بچوں کو بابا یاگا کہہ کر ستایا جاتا ہے۔ لیکن ایک بات آپ کو بتاتی چلو کہ بابا یاگا سچ مچ ایک جیتی جاگتی چڑیل کا نام تھا، خیالی چڑیل کا نہیں۔ اس کا گھر زمین سے تھوڑا اونچا تھا، جیسے بڑے پنجوں پہ کوئی کھڑا ہو۔ دور سے لگتا تھا یہ گھر کسی جناتی مرغے کی ٹانگوں پر کھڑا ہے۔ بابا یاگا ایک جادوئی گولے پر سوار ہو کے پورے جنگل میں گھومتی پھرتی تھی، اور وہ اس کے گھر کے قریب سے گزرنے والے کوئی انسان اس سے بچ نہ سکتا تھا۔ اب کیا کروں؟ نتاشا نے سوچا۔ اچانک اسے اپنی دوست گڑیا کا خیال آیا۔ وہ اس وقت بھی اس کی پوشیدہ جیب میں موجود تھی۔ نتاشا کو حوصلہ ہوا۔ اس نے جیب سے گڑیا کو نکال کر ہتھیلی پر بٹھایا اور کہنے لگی، میری دوست، میری سہیلی، یہ ظالم لوگ مجھے جنگل میں بھیج رہے ہیں بابا یاگا کی جھونپڑی سے روشنی کے لیے۔ بھلا وہاں کوئی گیا ہوا واپس آیا ہے؟ اب بتاؤ میں کیا کروں؟ اندھیرے میں گڑیا کی آنکھیں ستاروں کی طرح چمکنے لگی اور وہ بولی، پیاری نتاشا، جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، بے فکر ہو کے چلی جاؤ، مگر خبردار میرا راز کسی کو نہ بتانا، مجھے خفیہ جیب میں چھپا لو۔ نتاشا نے گڑیا جیب میں ڈالی اور چل پڑی۔ اف، کیا بھیانک سما تھا۔ ہوا درختوں میں پھنکارتی پھر رہی تھی، شاخیں چٹک رہی تھیں اور پتے سائیں سائیں کر رہے تھے۔ نتاشا دل کڑا کر کے چلی جا رہی تھی، جانے کب تک چلتی رہی۔ اچانک گھوڑوں کے ٹاپوں سے زمین لرزنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک سفید گھوڑا نمودار ہوا۔ اس کے سوار نے بھی سفید لباس پہن رکھا تھا۔ ادھر وہ تیزی سے گزرا، ادھر آسمان پر سفیدی نمودار ہوئی۔ نتاشا پھر آگے چل پڑی۔ اچانک پھر زمین گھوڑے کی ٹاپوں سے کانپ اٹھی۔ اس دفعہ گھوڑا اور اس کا سوار آگ کے شعلوں کی طرح چمکدار سرخ تھے۔ جو وہ گزرے آسمان پر شفق پھوٹ پڑی، یعنی روشنی ہو گئی۔ نتاشا چلتی رہی یہاں تک کہ جنگل میں ایک صاف میدان نظر آنے لگا۔ اس میدان میں بابا یاگا کی جھونپڑی مرغی جیسے پنجوں پہ کھڑی تھی۔ اس کے چاروں طرف ہڈیوں کی باڑ لگی ہوئی تھی اور وہ بڑے دروازے کے دونوں طرف روشنی کی کندیلوں کے بجائے 2 کھوپڑیاں لگی ہوئی تھیں۔ نتاشا خوف زدہ ہو کر یہ بھیانک گھر دیکھ رہی تھی کہ تیسرا سوار دھماکے سے اس کے قریب سے گزرا۔ یہ سر سے پیر تک سیاہ تھا اور سیاہ گھوڑے پر سوار تھا۔ اس کے گزرتے ہی ہر طرف رات کی تاریکی پھیل گئی، مگر رات ہوتے ہی کھوپڑیوں کی آنکھیں تیز لیمپ کی سی روشنی سے جل اٹھیں۔ ہر طرف دن کا اجالا سا پھیل گیا ان کی وجہ سے۔ نتاشا ڈری سہمی اپنی جگہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ اچانک جنگل کی طرف سے شور سنائی دیا۔ ہوا چیخنے لگی، پتے سرسرانے لگے اور ایک جانب سے اپنے جادوئی گولے پر سوار بابا یاگا نمودار ہوئی۔ وہ ہاتھ میں پکڑے لمبے جھاڑو کو یوں ہلا رہی تھی جیسے کشتی میں چپو جلا رہی ہے۔ کون ہے میرے گھر کے قریب؟ کون ہے؟ سامنے آؤ، وہ سونگتی ہوئی چلائی۔ نتاشا ہمت کر کے جھاڑیوں سے باہر نکلی اور بابا یاگا کے سامنے جھک کر اسے تعظیم دی۔ میں نتاشا ہوں، مجھے میری بہنوں نے آپ کے گھر روشنی لینے بھیجا ہے۔ بہت خوب، میں ان بہنوں اور ان کی ماں کو اچھی طرح جانتی ہوں، وہ جو بھی چاہیں کہہ سکتی ہیں۔ خیر، اب تم آ گئی ہو تو پہلے میرے گھر میں کچھ کام کرو، پھر میں روشنی دینے کے بارے میں سوچوں گی۔ بوڑھی چڑیل نے نتاشا کو اندر بلا لیا۔ دروازہ کھولا۔ دروازہ کیا تھا؟ ہڈیوں سے بنا ہوا، جس کو دیکھ کے ہی خوف آئے۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھینچتی ہوئی اندر لے گئی۔ جلدی سے میرے لیے کھانا تیار کرو، اور پھر خود آرام سے بستر پہ لیٹ گئی۔ نتاشا نے دیکھا کہ وہاں پکانے کے لیے بے شمار چیزیں رکھی ہیں۔ بطخیں، مرغیاں، بھیڑیں، انڈے
नताशा ने जल्दी जल्दी चूल्हा जलाया और खाना पकाने में लग गई। ढेर सारा सूप और भुना हुआ गोश्त तैयार करके मेज पे रखा और फिर रोटी बनाने लगी। वहां एक बहुत बड़ा थाल आटे का था। सबका सब नताशा ने पका डाला और चुड़ैल को खाने के लिए उठाया। वो मेज पर बैठकर सब कुछ हड़प कर गई। आखिर में सिर्फ एक रोटी बची। ये तुम्हारे लिए है, मगर मैं यूं ही खाने को नहीं देती। अब मैं सोने जा रही हूँ, मगर सुबह मेरे उठने से पहले पहले सहन में झाड़ू जरूर दे देना। मुद्दत से यहाँ सफाई नहीं हुई। इसके बाद तुम्हें पूरे घर की सफाई भी करनी होगी। बिस्तर की चादरें भी धो डालना और फिर रात का खाना आज से ज्यादा पकाना। आज तो मेरा पेट आधा ही भरा है। और देखो, मुझे सुस्त लोग बिल्कुल पसंद नहीं। जो ही इन कामों से फुर्सत पाओ, सहन में एक बोरी रखी है जिसमें गंदम, चावल और चने पड़े हैं। इन सबको चुनकर अलग अलग ढेर लगा देना। और अगर इनमें से एक चीज भी दूसरे ढेर में मिली तो याद रखना, तुम्हें कच्चा चबा जाऊंगी। बाबा यागा लंबी चौड़ी हदायत देकर बिस्तर पर खराटे लेने लगी। नताशा एक कोने में जाकर जेब से गुड़िया निकाल ली और उससे मदद मांगी। गुड़िया बोली, नताशा, तुम रात को अल्लाह से दुआ मांगो और आराम से सो जाओ। सुबह देखना क्या होता है। जब तक मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम्हें फिक्र की कोई जरूरत नहीं। नताशा बस से कोने में दुबक कर सो गई, मगर सुबह मुंह अंधेरे ही इसकी आंख खुल गई। वो सोचने लगी कि कामों के पहाड़ में से किस काम से वो आगाज करे। अचानक कल जैसे टापों की आवाज सुनाई थी और सफेद घोड़े पर सफेद कपड़ों में एक घोड़सवार गुजरा। खिड़की में देखा तो बाहर सफेदी फैलनी शुरू हो गई थी, यानी सुबह नजर आ रही थी होती हुई। नताशा सहम कर रह गई। बाबा यागा उठकर भारी भारी कदमों से बाहर आ रही थी। दरवाजा खुला, चुड़ैल बाहर निकली। फिर इसकी सीटी बजाने की आवाज आई। फिर जादुई गोला कहीं से निकलकर सामने आ गया। वो इस पर सवार हुई और देखते ही देखते दरख्तों के ऊपर से बादलों तक जा पहुंची। फिर नजरों से ओझल गई। इस वक्त शोले जैसा सुर्ख सवार उसका घोड़ा बड़ी तेज रफ्तारी से गुजरा और जैसे ही गुजरा आसमान पर सूरज की किरणें झिलमिलाने लगी। दिन के सुनहरे उजाले में नताशा ये देखकर हैरान रह गई कि बरसों का गंदा झाड़ झंकार और खाक से बटा सहन शीशे की तरह साफ पड़ा था। तमाम चादरें धुलकर सूखने को लटकी थी। गंदम, चावल और चने के ढेर अलग अलग पड़े थे। नताशा ने हैरान होकर खुफिया जेब को टटोला। गुड़िया की आवाज आई, बेफिक्र रहो, यूं ही चुड़ैल लौटेगी। मेज पर गर्मा गर्म खाना इसकी ख्वाहिश के मुताबिक तैयार मिलेगा। लेकिन देखो, जब वो आए तो तुम यूं मसरूफ नजर आओ जैसे सब कुछ तुमने किया हो। देखते ही देखते खिजां का छोटा सा दिन ढल गया और जो ही शाम का झटपटा हुआ और रात का स्याहपोश सवार अपने स्याह घोड़े के साथ तेजी से गुजरा और हर तरफ तारीकी छा गई। खोपड़ियों की आंखें एक मर्तबा फिर रोशनी देने लगी। साथ ही बाबा यागा जादुई गोले पर बैठी मौजूद हुई। बाबा यागा नताशा को अपने करीब खड़ा पाकर मुस्कुराई और बोली, लगता है सारा काम हो गया है। जी दादी अम्मा, हर चीज तैयार है। नताशा ने बड़े अदब से कहा। बाबा यागा ने हैरान होकर देखा और वाकई हर काम हो चुका था। वो खाने की मेज पे बैठ गई। खाना बहुत ज्यादा और मजेदार था। वो खाती चली गई। आखिर खुशगवार बोली, इधर आ लड़की, क्या खामोश होकर बैठी? नहीं दादी अम्मा, अगर आपको नागवार ना गुजरे तो मैं इन 3 सवारों के बारे में पूछना चाहती हूँ जो स्याह, सफेद और सुर्ख हैं और आपके घर के करीब से गुजरते हैं। वो तीनों दिन, रात और सूरज हैं।
نتاشا نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا اب تم میرے کچھ سوالوں کا جواب دو، بابا یاگا نے کہا۔ تم نے تمام کام کیسے کر ڈالے جو میں نے تمہیں دیے تھے؟ یہ ایک عام چھوٹی سی بچی کے بس کی بات تو نہ تھی۔ نتاشا نے لمحہ بھر سوچا، پھر بولی، میری ماں نے مرتے وقت مجھے دعا دی تھی، وہ ہر ضرورت میں میرے کام آتی ہے۔ اوہ، دعاؤں کا میرے گھر میں کیا کام؟ بابا یاگا نے الجھتے ہوئے کہا، میں کسی ایسے بچے کو نہیں رکھ سکتی، نکلو نکلو، فوراً نکلو میرے گھر سے، بابا یاگا نے کہا۔ اس نے نتاشا کا ہاتھ تھاما اور لے کر باہر نکل گئی۔ ہڈیوں والی باڑ سے بنے احاطے سے باہر نکلتے ہوئے اس نے ایک جلتی آنکھوں والی کھوپڑی اٹھائی اور اسے ایک لکڑی کے فٹ پر رکھا اور نتاشا کے ہاتھ میں تھما دی۔ یہ لو وہ روشنی جو تم لینے آئی تھی، یہ تمہاری کارگزاری کا انعام ہے، اب جاؤ، بھاگ جاؤ یہاں سے۔ نتاشا سرپٹ واپس دوڑی۔ اندھیری رات میں جلتی ہوئی آنکھیں اسے راہ دکھا رہی تھیں، اس لیے اسے کوئی مشکل پیش نہ آئی۔ وہ اپنے گھر تک آرام سے پہنچ گئی۔ تم نے اتنی دیر کہاں لگا دی؟ ستیلی ماں اور اس کی بیٹیاں چیخیں۔ دراصل نتاشا کے جاتے ہی سچ مچ اندھیرا ہو گیا تھا، آتش دان کی آگ بھی بجھ گئی تھی اور تب سے وہ اندھیرے اور ٹھنڈ میں بیٹھی تھی۔ نتاشا کے ہاتھ میں جلتی ہوئی مشل دیکھ کر ان کی باتیں کھل گئیں اور وہ اس کی طرف جھپٹیں، لیکن کھوپڑی کی آنکھیں انہیں یوں گھورنے لگیں کہ اس کی شعاعیں انہیں آر پار جاتی محسوس ہوئیں۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہٹی، مگر شعاعیں ان کے تعاقب میں تھیں۔ وہ بھیانک آواز میں چلانے لگیں اور دیکھتے ہی دیکھتے جل کر خاک ہو گئیں۔ ساتھ ہی کھوپڑی کی آنکھیں بھی ہمیشہ کے لیے بجھ گئیں، مگر آتش دان کی آگ خود بخود روشن ہو گئی، ہمیشہ کے لیے۔ نتاشا نے کھوپڑی کو باغ کے کونے میں دفنا دیا اور باپ کے آنے کا انتظار کرنے لگی، بالکل اکیلی۔ مگر وہ اکیلی کہاں تھی؟ اس کی سہیلی اس کی گڑیا جو اس کے پاس تھی۔ جب اس کا باپ واپس آیا تو نتاشا نے سارا قصہ سنایا اور باپ نے اپنی بیٹی کو گلے لگا کر اس کو اپنی کوتاہی کی، اس سے معافی بھی مانگی۔ نتاشا کی زندگی اب ہنسی خوشی گزرنے لگی۔ جی بچوں، کیسی لگی کہانی؟ تھی نا کچھ سینڈریلا جیسی؟ اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میں آئندہ اور اچھی کہانیاں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔